कुछ देर तक मोबाइल चलता रहेगा, फिर हाल ये होगा मोबाइल उधर गिरा, जनाब का सर इधर हुआ और सो गए, फिर खर्राटे शुरू। सही कह रहा हूँ या गलत? सही है ना? और कुछ लोग जानबूझ के या तो खुश होगा तो उसी खुशी में डूबकर ही सो जाता है, अगर टेंशन में होगा उसी टेंशन में सो जाता है, और या तो हिसाब करते करते सो जाता है, या तो जो है कल क्या होगा, कहाँ से कैसे आएगा, कैसे पूरा होगा, इसमें जो है व्यस्त होकर सो जाता है। कितने लोग सोने से पहले ना तो तौबा इस्तिगफार करते हैं, ना तो दुरूद पढ़ते हैं, ना कलमा पढ़ते हैं, ना कुरान की आयतें पढ़ते हैं, ना अल्लाह और रसूल का जिक्र करते हैं, ऐसा ही सो जाते हैं। जो ऐसा ही सो जाए और उस नींद में, उस मौत में, नींद में अगर मौत आ जाए तो गारंटी नहीं है कि खात्मा ईमान पर हुआ, गारंटी नहीं है कि खात्मा ईमान पर हुआ। लेकिन अगर सोने से पहले अगर आपने तौबा इस्तिगफार करके सोए हो, दुरूद पढ़ के सोए हो, कलमा शरीफ पढ़ के सोए हो, कुरान की आयतें पढ़कर सोए हो, कुरान की तिलावत करके सोए हो, अल्लाह और रसूल का जिक्र करके सोए हो, और अगर सो गए उस नींद में अगर मौत आ जाएगी तो इस बात की गारंटी है कि आपका खात्मा ईमान पर। नारे तकबीर, नारे मसलक आला हजरत, जश्न गरीब नवाज, नारे तकबीर, नारे रिसालत। मेरे प्यारो, कोई कठिन नहीं है, आप अगर करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन कैसे करेंगे? कितने लोग तो ये जो है अहद किए होंगे 4 महीना नहाना ही नहीं है, चाहे जितने जुमा गुजरे हैं, नहाना ही नहीं है। मेरे प्यारो मुसलमान वो भी नापाक, हमारा खुदा पाक, हमारा नबी पाक, हमारा कुरान पाक, हमारा काबा पाक, गौसे आजम पाक, ख्वाजा गरीब नवाज पाक, हमारे औलिया पाक, ये सब पाक, हम मानने वाले क्यों नापाक रहते हैं? हमें भी पाक रहना चाहिए। मेरे प्यारो, तो अल्लाह ताला ने हमें ज़बान दिया इसलिए कि अल्लाह रसूल की तारीफ की जाए, सुभान अल्लाह, है ना? अब आगे बढ़िए। उन लोगों ने कहा कि बाबा आप बड़े खूबसूरत हैं, आप बड़े अच्छे हैं, आपसे पहले भी हमने मुसलमानों को देखा है, लेकिन उनमें तो आप अलग हैं। मतलब जब मुसलमान चलता है तो लोग कहते हैं मुसलमान जा रहा है, जब मुसलमान चलते हैं तो लोग कहते हैं मुसलमान चल रहा है, मुसलमान बोल रहा है, मगर जब औलियाए किराम चलते हैं तो लोग कहते हैं इस्लाम चल रहा है, इस्लाम बोल रहा है। इसलिए आलिम सिर्फ बताता है, मगर औलिया वो है जरूरत पड़ने पर करके दिखा भी देता है। आरिफ वो है जो दिखा भी सकता है, आलिम वो है जो सिर्फ अमल करके दिखाता है, बयान करता है, बताता है। हजरात, अब उसके बाद गरीब नवाज सरकार फरमाया तुम लोग यहाँ जंगल में क्या कर रहे हो, इतनी बड़ी तादाद क्यों आए हो, क्या कर रहे हो, कब से हो? कहा हम यहाँ रह करके पूजा करते हैं। किसकी करते हो? आग की कर रहे हैं। कितने दिन से कर रहे हो? कोई बोला 60 साल से, कोई बोला 50 साल से, कोई बोला 40 साल से, कोई बोला 20 साल से, कोई बोला 10 साल से हम आग की पूजा कर रहे हैं। अच्छा, इतने दिन से पूजा कर रहे हो तो फिर एक काम करो, उस आग को अपने हाथ में लेकर दिखाओ। उस आग को, बोलिए ना, उस आग को अपने हाथ में लेकर दिखाओ। उन लोगों ने कहा कैसी बातें कर रहे हैं, अरे आग का काम है जलाना, आग को हम हाथ में लेंगे तो ये आग हमें जलाएगी नहीं। गरीब नवाज सरकार ने फरमाया मेरे हाथ की तो बात छोड़ो, मेरी जूतियों को भी आग नहीं जला सकती है, मेरे इन जूतियों को भी आग नहीं जला सकती है। और गरीब नवाज, एक वाकया ऐसा और है गुलदारे चिश्त के अंदर, ये वो है जो मैं बयान कर रहा हूँ हजरात। उसके बाद गरीब नवाज सरकार के कदमों में वो लोग गिरे और उसके बाद कहा बाबा उसका कलमा पढ़ाइए जिसका आप पढ़ रहे हैं, बोलिए ना सुभान। हजारों लोग गरीब नवाज सरकार के कदमों में गिरे, कलमा पढ़ करके मुसलमान हो गए। उसके बाद जब और आगे बढ़े तो गरीब नवाज सरकार की आने की शोहरत चारों तरफ थी, हर राजा को खबर थी,
ہر بارڈر پہ ہر راستے پر سپاہی تھے. غریب نواز سرکار کے آنے کا انتظار تھا. اس کی وجہ یہ تھی کہ راج پرتھوی کی جو ماں تھی وہ کائنہ تھی. اس نے اپنے بیٹے کو بلا کے تنہائی میں کہا بیٹا سب سے لڑنا, سب سے یدھ کرنا, سب سے جنگ کرنا, مگر ایک فقیر آ رہا ہے, اس سے مت ٹکرانا, اس سے مت لڑنا, اس سے مت الجھنا. تو اس نے کہا کہ میں کیسے جانوں گا کہ اس سے نہ لڑوں اس سے لڑوں, پہچان تو ہونی چاہیے. اس کی ماں نے غریب نواز اپنے بیٹے کو غریب نواز کو دکھایا کہ یہ فقیر آنے والا ہے, ان قریب اس سے مت لڑنا, اس سے مت الجھنا, اگر لڑے گا تو نہ تو باقی رہے گا نہ تیری سلطنت باقی رہے گی, اس سے مت لڑنا. اس کی ماں اپنے بیٹے کو غریب نواز دکھا رہی ہے اور ادھر مدینے والے پیغمبر غریب نواز کو ہندوستان دکھا رہے ہیں. ارے بولیے. جب نبی نے فرمایا معین الدین حسن تم میرے دین کے معین ہو اور تمہیں ہندوستان جانا ہے, دین کی تبلیغ کرنا ہے. غریب نواز سرکار نے کہا کہ یا رسول اللہ ہندوستان کہاں ہے, کہاں جانا ہے, کیسے جانا ہے, مجھے اس کی خبر نہیں. تو میرے نبی نے فرمایا معین الدین نگاہ اٹھاؤ اور دیکھو سامنے یہ ہندوستان ہے, بولے نا, یہ آنا ساگر تالاب ہے, یہ اجمیر ہے, راج پرتھوی کی حکومت ہے اور یہاں سے یہاں جانا ہے. میرے غریب نواز کو میرے آقا نے ہندوستان دکھائے. یہاں پر رک کر میں ایک بات رکھنا چاہتا ہوں. ایک شخص رات کو خواب دیکھا, یہ جو ہے میرے آقا خواب ہی میں غریب نواز کو ہندوستان دکھا رہے ہیں, اجمیر دکھا رہے ہیں, آنا ساگر تالاب دکھا رہے ہیں. اور ایک شخص خواب دیکھا اور اس کے بعد دوڑے دوڑے مفتی صاحب قبلہ کی بارگاہ میں آیا اور آنے کے بعد کہا حضرت رات کو خواب میں میرے کوئی پاکٹ میں 10,000 روپیہ رکھ گیا ہے. تو حضرت بولے کہ یہ تو اچھی بات ہے, آدھا ادھر بھی کر. کہا حضرت تعجب. کہا کیا تعجب؟ کہا جب سو کر اٹھا تو وہ غائب. ایک شخص دوڑے آیا, کہا حضرت خواب میں میرا انتقال ہو گیا. میں نے کہا انتقال ہو گیا تو یہاں کیا کرنے آیا, تجھے تو قبرستان میں ہونا چاہیے. کہا تعجب. میں نے کہا کیا؟ کہا جب گھر والوں نے بیدار کیا تو میں جو ہے زندہ تھا. اچھا ایک خواب میں نے بھی دیکھا, حافظ جب رمضان قریب آتا ہے تو خوابوں میں قرآن پڑھاتے ہیں, ہاں, اور خطیب کبھی کبھی رات میں تقریروں کر لیتے ہیں. ایک جگہ رات کو میں سو رہا تھا, میرا فون بجا, میں نے خواب ہی میں فون اٹھایا, وہ پروگرام کی تاریخ کے لیے فون کی. حضرت تاریخ چاہیے, کب کی؟ بولے آج کی. کہاں آنا ہے؟ بولے کرناٹکا میں. میں نے کہا کب آنا؟ بولے آج آنا ہے. میں گیا خواب میں, تقریر بھی کیا, کر کے واپس آ گیا, نذرانہ بھی ملا. نذرانہ لا کر کے میں اپنے ایک دوست کو دیا کہ میں جگہ ہوں, سونے جا رہا ہوں, یہ نذرانہ رکھیے, صبح مجھے دے دینا. دے کر کے خواب ہی میں جب مؤذن نے اذان دیا میں بیدار ہوا. فجر کے نماز کے لیے جب گیا, نماز فجر سے جب فارغ ہوا تو میرے دماغ میں اب وہ نذرانہ کھٹک رہا. میں دوست کے پاس آیا, میں نے کہا حضرت وہ نذرانہ دیجئے. بولے کون سا؟ میں نے کہا جو رات میں نے تمہیں 20,000 دیا تھا. بولے کہاں سے لائے تھے؟ میں نے کہا کرناٹک گیا تھا, نذرانہ پایا تھا, تقریر کیا تھا. بولے کب کرناٹک گئے تھے؟ میں نے کہا رات میں. کب تقریر کی؟ بولے رات میں. کب آئے واپس؟ رات میں. کب پیسہ دیا؟ میں نے کہا رات میں. ارے کب کرناٹک گئے, کب تقریر کی؟ رات بھر تم میرے ہی بازو میں کھراٹے لیتے رہے, رات بھر تم میرے ہی بازو میں سوتے رہے. کب گئے, کب تقریر کیے, کب آئے, کب؟ میں نے کہا رات میں گیا, رات ہی میں آیا, رات ہی میں تقریر کیا, رات ہی میں پیسہ دیا. بولے کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ تم خواب دیکھے ہو؟ میں نے کہا حقیقت میں خواب ہی دیکھا تھا. اس سے کیا آپ سمجھے؟ ہم جو خواب دیکھتے ہیں, آپ جو خواب دیکھتے ہو, بیدار ہونے کے بعد اس کی حقیقت کچھ نہیں ہوتی. لیکن اسی خواب کو اگر اللہ کے محبوب بندے دیکھ لے تو بیدار ہونے کے بعد اس کی حقیقت موجود
موجود ہوتی ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ. اس کی حقیقت موجود ہوتی ہے. غریب نواز مدینے میں رہ کر آپ نے ہندوستان کو دیکھا، آئے تو ہندوستان موجود ہے. آنا ساگر کو دیکھا، آئے تو وہ بھی موجود ہے. اجمیر کو دیکھا، آئے تو وہ بھی موجود ہے. رات پرتھوی کو دیکھا، آئے تو وہ بھی موجود ہے. اللہ کے ولی کی وہ شان ہوتی ہے، اگر وہ چاہے تو خواب کو حقیقت بنا دے، حقیقت کو خواب بنا دیتے ہیں. یہ شان اولیاء کرام کی. حضرات تو شہرت تھی، تو رات پرتھوی نے اپنی ماں سے کہا، ماں میں نے تو دیکھ لیا لیکن میں اکیلے کہاں کہاں دوڑوں گا، کس کو بتاؤں گا اس صورت کا فقیر آ رہا. ایسی حلیہ ہے، ایسی صورت ہے، اس کی تصویر بنائی جائے. تصویر بنائی گئی، اس نے بھی دیکھا، اس کی ماں نے بھی دیکھا، دونوں مل کر کے تصویر بنوائے. وہ تصویر بانٹی گئی، کئی راجاؤں کو بھیجی گئی کہ یہ فقیر آئے تو خبر کیا جائے، یہ فقیر جہاں آئے اس کی تلاشی لی جائے، یہ فقیر جہاں ملے اس کو ڈھونڈا، جو ہے پکڑ کر لایا جائے. حضرات غریب نواز سرکار جب اور آگے بڑھے، سپاہیوں نے دیکھا، دیکھ کر پہچان لیا اور قریب آئے. آنے کے بعد کہا کہ بابا سب سے پہلے تو مجھے آپ کی تلاشی لینی ہوگی. غریب نواز سرکار نے فرمایا تلاشی لینی ہے تو لے لو. جب تلاشی لیے تو ایک تھیلا تھا، وہی سامنے رکھ دیا، فرمایا لے لو. جب ہاتھ ڈالے تو اندر سے مسلح نکلا. ارے بولے نا، اندر سے مسلح نکلا. ہاتھ ڈالے، پھر اس کے بعد اس کے اندر سے چٹائی اور لوٹا، اس طرح سے سامان نکلے. تلاشی ہونے کے بعد ان لوگوں نے کہا بابا آپ کے پاس ہتھیار تو نہیں ہے، آپ کے پاس اوزار تو نہیں ہے، آپ کے پاس تلوار تو نہیں ہے. تو غریب نواز سرکار نے فرمایا لوگوں میں ہتھیار لے کے نہیں آیا، تلوار لے کے نہیں آیا، اوزار لے کے نہیں آیا، لیکن مدینے سے مدینے والے کا کردار ضرور لایا ہوں، اخلاق ضرور لایا ہوں، پیغام ضرور لایا ہوں، ان کی سنتیں ضرور لایا ہوں، اللہ کا قرآن ضرور لایا. سبحان اللہ. اس کے بعد ان لوگوں نے کہا بابا ہمیں حکم ہے کہ آپ کو گرفتار کریں، لیکن پھر بھی ہم پیغام پہلے بھیجتے ہیں، جو ہمارے مہاراج کا حکم ہوگا ہم وہی کریں گے. خبر دی گئی. رات پرتھوی نے حکم دیا کہ اس فقیر سے کہو یا تو بدل جائے یا تو پھر نکل جائے. یعنی بدلنے کا مطلب یہ کہ ہمارے رنگوں میں رنگ جائے، اور نکلنے سے مطلب یہ جہاں سے آیا وہاں چلا جائے. اس کے بعد آئے پلٹ کر بابا دو میں سے ایک کرنا ہوگا. غریب نواز نے فرمایا بولو. کہا یا تو پھر آپ بدلیے اپنے آپ کو یا تو پھر آپ نکلیے یہاں سے. غریب نواز سرکار نے فرمایا دو میں سے ایک بھی نہیں کروں گا. ارے بولے نا، دو میں سے ایک بھی نہیں کروں گا، نہ میں بدلوں گا. ارے میں بدل جاتا. کیسے بدل جاتا؟ میں بدلنے تھوڑی، میں تو لوگوں کو بدلنے آیا ہوں. بولے نا سبحان. میں نکلوں گا بھی نہیں، اس لیے کہ میں خود نہیں آیا، بھیجا گیا ہے نا، اور ایک مقصد لے کر آیا ہوں اور میں بھیجا گیا ہوں. میں خود بدلنے نہیں، یہاں کے ماحول بدلنے آیا ہوں، یہاں کے قانون بدلنے آیا ہوں، لوگوں کے کردار بدلنے آیا ہوں. میں یہاں کے جو ہے حالات بدلنے آیا ہوں. اور تاریخ گواہ ہے میرے خواجہ نہیں بدلے. 47 سال میں ایک روایت کے مطابق 3 کروڑ خیروں کو بدل کر کے مسلمان بنا دیا. 3 کروڑ غیر لوگوں کو بدل کر مسلمان بنا دیا. بولے نا سبحان اللہ. 90 لاکھ پر سب کا اتفاق ہے. 1 کروڑ سے زیادہ دوسری روایت ہے. 3 کروڑ یہ ایک روایت، تیسری روایت ہے. غریب نواز سرکار خود نہیں بدلے، 3 کروڑ غیر لوگوں کو بدل دیا ہے. بولے نا سبحان اللہ. 800 سال ہو رہے ہیں، کتنے چشتی، کتنے غریب نواز کے ماننے والے آئے، زندگی گزارے، انتقال کر کے اپنی اپنی قبروں میں آرام کر رہے ہیں، اپنی اپنی مزاروں میں آرام کر رہے ہیں. اور کتنے چشتی، کتنے غریب نواز کے ماننے والے اس زمین پر ٹہل رہے ہیں، کتنے آرام میں مشغول ہیں، کتنی محفلیں سجا کے بیٹھے ہیں، کتنے لوگ ذکر کر رہے ہیں، کتنے لوگ ذکر سن رہے ہیں، کتنے لوگ لنگر کر رہے ہیں، کتنے لوگ اس بارگاہ میں حاضری دے رہے ہیں. غریب نواز
سرکار کے چاہنے والے کتنے چشتی باپ کے پشت میں ریڑھ کی ہڈی میں ابھی بیج کی شکل میں جلوہ گر ہے، کتنے غریب نماز کے چاہنے والے، کتنے غریب نماز کے ماننے والے چشتی اپنی اپنی ماؤں کے شکم میں جلوہ گر ہے، کتنے چشتی کتنے غریب نماز کے ماننے والے اس زمین پر آرام فرما ہے، اور قیامت تھا کتنے لوگ غریب نماز کے چاہنے والے آئیں گے، کتنے چشتی آئیں گے غریب نماز قیامت کے دن جب دولہا بن کر آئیں گے تو چشتیوں کی ایک بڑی بارات آپ کے پیچھے ہوگی جو آپ کے دامن کرم سے لپٹی ہوگی۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، جشن غریب نواز حضرت علامہ مولانا مساعد رضا صاحب قبلہ، نعرے تکبیر۔ المختصر اس کے بعد واپس گئے وہ لوگ، ہمت تو نہ پڑی کہ گرفتار کریں، واپس گئے، بولے مہاراج 2 میں سے 1 پر بھی عمل نہیں کرے گا، اس کا کہنا نہ نکلوں گا نہ میں بدلوں گا، ارے بولے نا، نہ میں نکلوں گا نہ بدلوں گا۔ اب کیا حکم ہے؟ کہا نا ہم کو نہیں ٹکرانا، ہم ٹکرائیں گے گیں گے بھی تو کچھ نہیں کر پائیں گے۔ اس کے لیے پہلے غریب نواز سے سوال و جواب کے لیے ایک پنڈت کو بھیجا گیا جو اس کی رعایا میں سب سے زیادہ علم رکھتا تھا، اس کو بھیجا گیا۔ وہ آیا اور جیسے ہی سامنے بیٹھا غریب نواز سرکار نے ایک نظر ڈالی اور اس کے بعد فرمایا اے فلاں تو آیا ہے سوال و جواب کے لیے، لیکن میں دیکھ رہا ہوں تیرے پیشانی پہ نور ایمان جگمگا رہا ہے، ایمان کا نور چمک رہا ہے۔ اتنا کہنا ہی تھا، قدموں میں گرا وہ بھی مسلمان ہو گیا۔ اب اس کے بعد پھر ایک کو بلائے، جادوگر جو استاذ تھا جادوگروں کا، جوگی جے پال المختصر، بلائے، کہا اتنے دن خزانوں سے کھا رہا ہے، اب تجھے ایک فقیر سے ٹکرانا ہے، ایک فقیر سے مقابلہ کرنا۔ اس نے کہا گھبرائیے مت، ہم ضرور ٹکرائیں گے، ہم ضرور نپٹ لیں گے، اس کے لیے ایک شرط ہے، میں جا رہا ہوں مقابلہ کے لیے لیکن اس پر پانی بند کر دو۔ کیا کہا اس نے؟ ان پر پانی بند کر دو، مقابلہ کے لیے ہم جا رہے ہیں۔ حکم ہوا، پانی بند ہو گیا، سپاہی پہرے پر لگ گئے۔ غریب نواز سرکار نے فرمایا پانی لے آؤ۔ خادم نے کہا حضور کیسے ہم پانی لے آئیں، پانی تو ہم پر بند ہو چکا، پانی اب نہیں ملے گا۔ غریب نواز سرکار مسکرا دیے، بولے نا مسکرا دیے، کہا حضور پانی بند ہوا اور آپ مسکرا رہے۔ کہا تاریخ کربلا یہاں دہرائی جا رہی ہے، وہاں باپ پر پانی بند ہوا، یہاں بیٹا پر بند کیا جا رہا۔ کہا حضور حکم کیا ہے؟ کہا حسین صبر کیے تھے مگر ہم صبر نہیں کریں گے۔ وہ حسین تھے، وہ باپ تھے، یہ بیٹا، وہ حسین یہ غریب نواز، وہاں نہر فرات یہاں نہ ساگر تالاب۔ صبر نہیں، ہم پاور دکھائیں گے۔ حضور ایسا کیوں؟ کہا وہ بچانے کے لیے گئے تھے، اس لیے پانی بند ہونے پر حسین نے صبر کیا ہے، اور ہم یہاں پھیلانے آئے ہیں تو پھیلانے کے لیے صبر نہیں بلکہ طاقت و پاور و کرامت کی ضرورت ہوتی ہے۔ ان کی الگ ڈیوٹی، میری الگ ڈیوٹی، ان کا کام تھا اسلام کو بچانا، تو بچانے کے لیے جو ضرورت تھی حسین نے عمل کیا، پھیلانے کے لیے جو ضرورت پڑی وہ میں استعمال کروں گا۔ کہا حضور حکم کیا ہے؟ کہا یہ کاسے یعنی کٹورا لے لو اور لے کر جاؤ، سپاہیوں سے کچھ مت کہنا، جو کچھ کہنا اسی آنا ساگر تالاب ہی سے کہنا۔ ارے بول رہے ہیں یار، اسی آنا ساگر تالاب ہی سے کہنا۔ آج کیا ہوتا تو کہتا حضور وہ پانی وہ سنے گا، ہم کہیں گے پانی والا سنے گا، لیکن جانتے تھے جو اللہ کے محبوب بندوں سے جو چیز جو شے ٹچ ہو جائے، نسبت کر جائے، وہ اگر بولنا چاہے تو بول بھی سکتے ہیں، ہے نا؟ اور اچھا بولا بھی ہے۔ علماء کرام کہتے ہیں ہے نا کہ کٹورا بول پڑا۔ کہا سرکار مدینے سے 2 ہی تو ہم آئے تھے، ارے بولے نا، پیروں سے لگ کر نالین آئے تھے، ہاتھوں سے لگ کر ہم آئے تھے۔ جوگی جے پال کو قدموں میں لا کے نالین نے گرایا، اس نے اپنا کام کیا، اب ہمیں حکم دیں آنا ساگر کو آپ کے قدموں میں ہم لا کے اپنا کام کر دیں، ہے نا؟
खादिम कटोरा लेके चले गए। सिपाहियों ने देखा आ रहे, कहा तो रहा लेकिन पानी लेने नहीं देंगे। जब खादिम करीब हुआ तो सिपाहियों ने कहा वापस जाओ, पानी आज नहीं मिलेगा, पानी तुम पर बंद कर दिया गया। खादिम ने कहा सुनो, पानी थोड़ी लेने आए, काफिर, आज तो हम पूरा तालाब ही लेने आए हैं। आज पानी थोड़ी लेने आए, आज तो हम पूरा तालाब ही लेने आए। कहा लो भला, कहा तुम देखते रहो, हम लेके जा रहे हैं। खादिम एक मकाम पे बैठे, आना सागर के जाने मुखातिब हुए और फरमाया आए आना सागर, हो गई तुम पे ख्वाजा की नजर, अब ना करो इधर उधर, आ जाओ कटोरे के अंदर। सारा पानी उठा और कटोरे में आ गया। सिपाही उठते हुए देखे, कटोरे में आते हुए देखे, समाते हुए देखे, देख नहीं पाए, बेहोश हो गए। खादिम लेके पानी चलाया। सिपाहियों को जब होश आया, एक दूसरे से बोले यार हम तो मजाक समझे थे, कहा था आना सागर आज तालाब लेके जाएंगे, और लेके चला गया। कहा करना क्या, का महाराज को पहले खबर करो। गए दौड़ के, बोले महाराज आना सागर तालाब गायब है। कहा आना सागर तालाब गायब है, शर्म नहीं आती मजाक करते हुए, कहीं तालाब गायब हो सकता? कहा हाँ हकीकत में आना सागर तालाब गायब हो चुका। किसने गायब किया? जिसका पानी बंद किया गया उसी ने गायब कर दिया, उसी ने गायब कर दिया है, उसी ने गायब कर दिया है। गरीब नवाज सरकार का पानी भरना ही मकसद नहीं था, बल्कि कई एक सवालों का जवाब भी देना था। एक तो करबला का जवाब और दूसरा ये जवाब। हम सुन्नी क्या कहते हैं, या रसूल अल्लाह अपने दामन में छुपा ले, या रसूल अल्लाह अपने दामन में छुपा ले, या रसूल अल्लाह अपनी कमली में छुपा ले, या गौसे आजम अपने दामन में छुपा ले, या गरीब नवाज अपने दामन में छुपा ले। और नारा भी लगाते हैं गौस का दामन, ख्वाजा का दामन, तो या रसूल अल्लाह अपने दामन में छुपा ले, या गौसे आजम दामन में छुपा ले, या गरीब नवाज अपने दामन में छुपा लो। तो ये बदाकीदे कहते हैं कि अरे नबी का दामन कितना किलोमीटर का है, नबी का दामन कितना बड़ा है, गौसे आजम का दामन कितना बड़ा है, कितने गुलाम उसमें आएंगे, कितने उम्मती उसमें आएंगे, कितनों को नबी छुपाएंगे। अगर कोई ऐसा कहे तो झगड़ा मत करना, कान पकड़ना, सीधा में ले जाना और कहना पूछ या ना सागर तालाब से कि गरीब नवाज नबी नहीं थे, औलादे नबी थे, रसूल नहीं थे, औलादे रसूल थे। जब नबी के बेटे गरीब नवाज के जब ये आलम है कि अपनी करामतों के जरिए से इतना बड़ा तालाब को इतने बड़े कटोरे में अमवा सकते हैं, तो बेशक मेरे नबी पूरी उम्मत को अपने दामन में भी अमवा सकते हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न गरीब नवाज, नारे तकबीर, अपने दामन में भी अमवा सकते हैं। हजरात, सरकार गरीब नवाज रदी अल्लाह तआला अन्हु के शान और मरातिब बहुत ही बुलंद है। अब उसके बाद यही पूरा करके बात ख़त्म कर देता हूँ, इसलिए ये सब बूढ़ों का वक्त है, हम जैसे नौजवानों का तो है नहीं, क्या आपको हिलाऊं खिलाऊं, है ना, बस सुना रहा हूँ, कुछ देर और सुन लीजिए। हजरात, उसके बाद जो है एक जगह इसको बयान किया तो एक शख्स ने कहा हजरत मगर ये बात समझ में नहीं आई। क्या नहीं समझ में आई? आना सागर तालाब इतना बड़ा है, कटोरे के आपने नाम लिया है ना, कितना बड़ा कटोरा था? मैंने कहा वही जो इसमें खाना खाया जाता है या पानी पिया जाता है, प्याला या कटोरा या कासा। तो कहा कि इतना बड़ा तालाब इतने बड़े कटोरे में कैसे आ गया? मैंने कहा अच्छा ये बता टीवी तूने देखा है? कहने नाजायज है। मैंने कहा मसला थोड़ी पूछ रहा हूँ, सही सही बता देखा है कि नहीं देखा? कहाँ टीवी देखा हूँ। मैंने कहा टीवी में कभी ट्रेन दौड़ते हुए देखा है? कहा। मैंने कहा कितने बोगी की? कहा गिना थोड़ी हूँ। मैंने कहा फिर भी बता कितनी बोगी? कहा 15। मैंने कहा ट्रेन का एक डिब्बा कितना बड़ा? कहा बहुत बड़ा। मैंने कहा 15 ठो जोड़ दूं तो कितनी लंबी ट्रेन? कहा बहुत लंबी ट्रेन। कहाँ देखा? टीवी के अंदर देखा। अब ये बता तेरी टीवी कितनी बड़ी? तेरी टीवी कितनी बड़ी? इतनी ज्यादा ज्यादा इतनी या इतनी? इतनी बड़ी टीवी में इतनी बड़ी ट्रेन कैसे दौड़ रही? अरे बोली ना
इतनी बड़ी टीवी में इतनी बड़ी ट्रेन कैसे दौड़ रही है? कभी तूने मैच देखा? हाँ, मैच का तो शौकीन हो। मैंने कहा मैच कहाँ देखा? जाके कहा नहीं, पैसा बहुत लगता है, इतना अमीर थोड़ी हूँ कि जाके टिकट लेके देखूंगा। फिर कहाँ देखा? कहा घर में। मैंने कहा कहाँ? कहा टीवी में। मैंने कहा कितना बड़ा मैदान? कहा बहुत बड़ा मैदान। मैंने कहा खिलाड़ी? कहा 11 दूनी 22, 2 अंपायर 24। मैंने कहा देखने वाली पब्लिक? कहा लाखों। मैंने कहा इतना बड़ा मैदान, इतने खिलाड़ी और इतनी पब्लिक इतनी बड़ी टीवी में कैसे आ गया? तो जवाब दिया, कहा ये साइंस है, साइंस। मैंने कहा अच्छा ये बता, तूने अपने अब्बा को पैदा किया है या तेरे अब्बा ने तुझको पैदा किया है? कहा क्या बात कर रहे हो मौलाना? मैंने कहा हाँ बता, तेरे अब्बा ने तुझे पैदा किया या तूने अपने अब्बा ही को पैदा किया? क्या ऐसा हो सकता है? अरे मेरे अब्बा ही ने मुझको पैदा किया। मैंने कहा पैदा करने वाला बड़ा? कहा। मैंने कहा सुन, इंसान जिस साइंस को इंसान ने जन्म दिया या इंसान को साइंस ने? कहा नहीं, इंसान ने साइंस को जन्म दिया। मैंने कहा साइंस से बड़ा इंसान हुआ। कहा। मैंने कहा सुन, अल्लाह ताला हाफ पैंट वाले को अगर अकल दे दे तो अपनी अकल से इतनी बड़ी टीवी में ट्रेन दौड़ा दे, इतना बड़ा मैदान बुआ दे। इसे मान रहा है, लेकिन अल्लाह का महबूब बंदा ऐसे ही कामों को अपनी करामतों के जरिए अगर दिखा दे तो उसे इनकार कर रहा है। तेरे मेरे मुकद्दर की बात है, तुझे इंसान की मादनियत मुबारक हो, हमें गरीब नवाज की करामत मुबारक। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न गरीब नवाज कॉन्फ्रेंस, नारे तकबीर। मैंने कहा जनाब आपके साइंस का जनाजा निकालूं? कहा कैसे? मैंने कहा टीवी में ट्रेन दौड़ रही। कहा। मैंने कहा टीवी फोड़ दूं ट्रेन निकलेगी? कहा कहीं कभी नहीं निकलेगी। मैंने कहा खिलाड़ी खेल रहा, अगर टीवी फोड़ दूं खिलाड़ी निकलेगा? कहा नहीं। मैंने कहा तो जनाजा निकल गया। ट्रेन दौड़ रही, फोड़ दो ना निकले। खिलाड़ी खेल रहा, मगर फोड़ दो तो टीवी से खिलाड़ी ना निकले। लेकिन वाह मेरे गरीब नवाज, आपकी जो है करामतों पर कुर्बान, आपकी नालैन पर कुर्बान कि आपने पानी बंद होने पर कटोरे में इतना बड़ा तालाब अमवा दिया और भर दिया। लेकिन जब राजा ने माफी मांगा है तो आपने कटोरे को जब दोबारा पलटा है तो पूरा तालाब दोबारा उसी या कटोरे से निकला। ये तालाब फिर कटोरे से बाहर निकला। सुभान अल्लाह। ये है मेरे गरीब नवाज सरकार की शान। सुनने सुनाने के लिए काफी वक्त चाहिए। वक्त के लिहाज से मैं कहां से आगाज किया? हजरात इंशाअल्लाह आप सुनते रहेंगे, उनके नाम पे ऐसे ही महफिलें सजाते रहो। एक ट्रेन है सुल्तानपुर और लखनऊ जाती है, बीच में उसका स्टॉप ही नहीं है। अगर मैं आपसे कहूं जनाब बीच में जरा इस ट्रेन को पकड़ लीजिए, पकड़ पाओगे? नहीं पकड़ पाओगे ना। उस ट्रेन को अगर पकड़ना का है, लाइन तो हर जगह है, यहां से वहां तक पटरी है, ट्रेन यहां से वहां तक दौड़ रही है, तो आप क्यों नहीं पकड़ सकते? जवाब होगा ये सही है, ट्रेन हर जगह दौड़ रही, ट्रेन हर जगह दौड़ रही, यहां से वहां तक ट्रेन है, पटरी यहां से वहां तक है। लेकिन ये ट्रेन हमें हर जगह नहीं मिलेगी, बल्कि हमें स्टेशन से मिलेगी। तो अल्लाह की रहमत हर जगह है, मगर हर जगह नहीं मिलती है, बल्कि अल्लाह की रहमत ऐसी महफिलें सजा कर मिला करती है, अल्लाह वालों का जिक्र करके मिला करती है, अल्लाह वालों का जिक्र सुन के मिला करती है, अल्लाह वालों के नाम पे खर्च करके की मिला करती है। इसलिए जो अल्लाह वालों की महफिल सजाता है, उनका जिक्र सुनता है, उनके जिक्र करता है, उनके नाम पे खर्च करता है, लंगर करता है, अल्लाह बदले में अपनी रहमतें बरकतें नाज़िल फरमाता है। बहुत अच्छा, सुभान अल्लाह। बहुत अच्छा काम कर रहे हो, उसे बंद नहीं करना, कमजोर भी मत करो, दिन ब दिन इसमें इजाफा करो, अकीदत और दिल से मोहब्बत के साथ करो। ये दो जो है क़यामत के दिन इंशाअल्लाह आपको ये सब मिलेगा। कुछ दोस्तियाँ, कुछ काम ऐसे हैं जो क़यामत के दिन जब पाओगे। इसलिए आपसे गुजारिश है, बस मेरी तकरीर यहीं तक, बोलने में गलती हुई हो तो अल्लाह ताला माफ़ फरमाए। अस्तगफिरुल्लाह, आप भी पढ़ लीजिए, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबि व अतूबु इलैहि, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। खूब कीजिए।